दोस्तों, मैं हूं द मैसेज टीवी से खालिद बुखारी। हमने आपके लिए ऑनलाइन किताब का जो सिलसिला शुरू कर रखा है, इसकी दूसरी वीडियो आपके लिए पेश खिदमत है। पहली वीडियो में हम बाबे से मुलाकात का हवाल आपके सामने बयान किया। आज हम बुजुर्ग और आजमाइश पर बात करेंगे। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इनसे इल्तिमास है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि वो भी हमारे इस ऑनलाइन किताब के प्रोग्राम से इस्तिफादा हासिल कर सकें। चलें आज का टॉपिक शुरू करते हैं। दरअसल इन दिनों मैं बुजुर्ग के मफ़हूम को नहीं समझता था। इन दिनों मैं समझता था कि बुजुर्ग बड़े ताकतवर लोग हैं, मुस्तकबिल में झांक सकते हैं, लोगों के रुख बदल सकते हैं, तकदीरें बदल सकते हैं, करामात दिखा सकते हैं, और ये ताकतें इन्हें मुजाहदा और इबादत के ज़रिए हासिल होती हैं। फिर बुज़ुर्गों से रब्ता के बाद आस्ता आस्ता मुझ पर इंकशाफ हुआ कि बुज़ुर्गों के मुतल्लिक़ मेरा नज़रिया बिल्कुल गलत था। बुज़ुर्ग तो बड़े आजिज़ और बेबस होते हैं, आम इंसान की तरह आज़ाद नहीं होते, बल्कि अहकामात के पाबंद होते हैं। इतनी पाबंदी कि इनका बाल बाल बंधा होता है। इखलाक की पाबंदी, खिदमत खलक की पाबंदी, शरीयत की पाबंदी, प्रोटोकॉल की पाबंदी, एक करे डिसिप्लिन की पाबंदी, और सबसे बढ़कर काम की पाबंदी। काम के चुनाव में इनकी अपनी मर्जी का दखल नहीं होता। दाता साहब की किताब पढ़कर मुझे पता चला कि दुनियावी निज़ाम के साथ साथ अंडरग्राउंड एक रूहानी निज़ाम चल रहा है। यहाँ एक कड़ा नज़्म ज़ब्त राइज है, जहाँ जवाब तलबियाँ नहीं होती, अपनी पोजीशन को साफ करने का मौका नहीं दिया जाता, बल्कि नाम काट दिया जाता है। साल हा साल का मुजाहदा और एक छोटी सी लग्ज़श की वजह से मिट्टी में मिल जाता है। बुजुर्ग लोगों पर मुसलसल खौफ तारी रहता है, अल्लाह का खौफ कि जाने या अनजाने में हुक्म अदूली ना हो जाए, कहीं वो लाग लगाओ के फेर में ना आ जाए, कहीं नफ्स शब खून ना मारने दे। इब्तदाई अयाम में जब मुझे शऊर न था कि शहाब छलकन के आलम में है, जब मुझे इल्म न था कि जो भले होते हैं वो छलक भी जाते हैं, जब मुझे ये शक नहीं पड़ा था कि वो कामी है और किसी काम पर मामूर है या वो भरा हुआ है। इसने इत्तफाकन कहा था, अगर मैं अपने मिशन में कामयाब ना हुआ तो जानते हो क्या होगा? मैं एक अपाहज होऊंगा, सड़क के किनारे पड़ा होऊंगा, मेरा सारा जिस्म गल चुका होगा, इसमें सूंडियाँ रेंगती होंगी, लेकिन मेरा ज़हन बिल्कुल ठीक होगा, हसियात बेदार होंगी, ताकि अज़ियत का एहसास होता रहे, और मेरी कैफियत ऐसी होगी कि लोगों को मुझसे कराहत आएगी, जिस्म से बदबू के बबाके उठेंगे, कोई शख्स मेरे करीब नहीं फटकेगा। इसकी ये बात सुनकर मुझे हैरानी हुई कि ये किस मिशन की बात कर रहा है। सदर के सेक्रेटरी का क्या मिशन हो सकता है? यही ना कि सदर के अहकामात की तामील करे, और अगर सदर नाराज हो जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा यही करेगा ना कि नौकरी से बर्खास्त कर देगा। 1968 में जब शहाब और मैंने इकट्ठे हज किया था, हज के दौरान शहाब ने मुझे बताया कि आम बुजुर्गों को हज करने का शौक नहीं होता, क्योंकि जब वो मस्जिद हराम में दाखिल होते हैं तो जैसे जूता बाहर उतारना पड़ता है, ऐसे ही जूते के साथ अपनी दस्तार बुजुर्गी को भी उतारना लाजम होता है, क्योंकि हरम में सिर्फ बंदे की हैसियत से दाखिल हो सकते हैं, और ये यकीनी नहीं होता कि वापसी पर इन्हें गवाए बुजुर्गी मिल जाएगी, मिले मिले ना मिले ना मिले। फिर मुझे पता चला कि क़यामत के बाद जब जज़ा सज़ा की कचहरी लगेगी तो आम आदमी से पूछा जाएगा कि इसने कितने अच्छे काम किए और हर अच्छे काम का अजर दिया जाए, लेकिन बुजुर्ग से पूछा जाएगा, आपको 100 नेकियां करने की इस्तात थी, लेकिन आपने सिर्फ 30 नेक काम किए, इतने कम क्यों किए? जवाब दो। फिर मुझे यह भी पता चला कि बेशक बुजुर्गों को कुछ ताकतें हासिल होती हैं, लेकिन इनको इस्तेमाल करने पर इतनी पाबंदियाँ होती हैं कि पंजाबी की यह कहावत सादक आती है, धन पर भानी जेड़ी
سرانے دودھ رکھ کے سون دی، مطلب کہ اس چودراہن کا بڑا دل گردا ہے جس کے سرانے دودھ رکھا ہو اور اسے پیے بغیر سو جائے۔ ایسے ہی بزرگوں کا حال دودھ کی گڑوی سرانے رکھی ہے لیکن پینے کی ممانعت ہے۔ کہتے ہیں مولا علی علیہ السلام جنگ میں تلوار زنی کر رہے تھے، ایک دشمن کو گرا دیا، اس کی چھاتی پر چڑھ بیٹھے، سینے میں تلوار بھونپنے والے تھے کہ دشمن نے ان کے چہرہ مبارک پر تھوک دیا۔ آپ نے اپنا ہاتھ روک لیا، دشمن کو قتل کیے بغیر اٹھ بیٹھے اور اسے چھوڑ دیا۔ کسی نے پوچھا یہ کیا کیا آپ نے؟ فرمایا اس نے میرے منہ پر تھوک دیا تھا، اس کے بعد اسے قتل کرتا تو اس میں میرا ذات کا غصہ شامل ہوتا اور انتقام کا عنصر بھی آ جاتا۔ جنگ میں تو صرف اللہ کے نام پر قتل کرنے کی اجازت ہے۔ میں نے جانا بزرگ پر لازم ہے کہ وہ لاگ لگاؤ سے پاک ہو۔ بندہ بشر ہوتے ہوئے لگاؤ سے پاک رہنا بے حد مشکل ہے۔ میں نے جانا کہ بزرگ کسی کے دوست نہیں ہوتے، کسی کے دشمن نہیں ہوتے، کسی کے عزیز نہیں ہوتے، کسی کو عزیز نہیں رکھتے۔ اگر انہیں حکم ہو جائے کہ بیٹے کو قربان کر دو تو وہ بڑے اطمینان سے بیٹے کو انگلی لگا کر قربان گاہ کی طرف چل پڑتے ہیں۔ جوں میں بزرگ کے مفہوم کو سمجھتا گیا تو میرے دل میں بزرگوں کے لیے احترام اور ہمدردی کے جذبات پیدا ہوتے گئے۔ احترام اس لیے کہ وہ اللہ والے ہیں اور ان میں اتنا دل گردہ ہے، اتنا صبر، اتنا تحمل برداشت کرنے کی طاقت ہے کہ وہ ذات کی نفی کرنے کی ہمت رکھتے ہیں، اور ہمدردی اس لیے کہ وہ اتنے مجبور ہیں، پابندیوں میں جکڑے ہوئے ہیں۔ اگر کوئی مجھ سے کہتا کہ آؤ ہم تمہیں بزرگ بنا دیں تو ہاتھ جوڑ کر کھڑا ہو جاتا، نہ حضور، مجھ پر اتنا بوجھ نہ ڈالیے، میں اس کا متحمل نہیں ہو سکتا، مجھ پر یہ ظلم نہ کیجیے۔ ان دنوں جب میں بزرگوں کے تذکرے پڑھا کرتا تھا تو مجھے تذکرے لکھنے والوں پر بڑا غصہ آتا تھا۔ تذکرے بزرگوں کی کرامتوں سے بھرے ہوتے تھے۔ کوئی تذکرہ نویس ثابت تذکرہ کے کردار کے متعلق نہیں لکھتا تھا، وہ کتنے عظیم کردار کے مالک تھے، کوئی اس پر روشنی نہیں ڈالتا، کوئی انسان کی حیثیت دینے پر آمادہ نہیں ہوتا تھا۔ سبھی بزرگ کے بات کرتے ہیں، ان کی سپر نیچرل قوتوں کی بات کرتے تھے، کشف کی بات کرتے تھے، کرامتوں کی بات کرتے تھے، ان کی بشری کمزوریوں کی بات نہیں کرتے تھے، اس مسلسل کشمکش کی بات نہیں کرتے تھے جس میں وہ گرفتار رہتے ہیں، اس مسلسل امتحان اور آزمائش کی بات نہیں کرتے جس کے تحت وہ زندگی گزارتے ہیں۔ بزرگوں کے تذکرے پڑھ کر قاری سمجھتا ہے بزرگ ایک صاف ستھرا نہایا دھویا ہوا پاک صاف شخص ہوتا ہے جو ایک اعزازی تخت پر بیٹھا ہوا ہے اور جسے سپر نیچرل قوتیں حاصل ہوتی ہیں۔ اس زمانے میں بھی یہی سمجھتا تھا۔ میں سمجھتا تھا کہ جب انسان کو بزرگی عطا ہوتی ہے تو کپڑے کی طرح اسے دھو کر استری کر دی جاتی ہے، کوئی علائش باقی نہیں رہتی۔ ایک دن میں نے شہاب سے اس بارے میں پوچھا، کہنے لگا مجھے تو اس بارے میں علم نہیں، لیکن بزرگوں سے سنا ہے بزرگی عطا ہوتی ہے تو تمام حسیات میگنیفائی ہو جاتی ہیں، رجحانات میں تیزی آ جاتی ہے، شدت پیدا ہو جاتی ہے، خواہشات میں دھار پیدا ہو جاتی ہے۔ کیا مثبت رجحانات میں ہی شدت پیدا ہوتی ہے؟ میں نے پوچھا۔ نہیں، وہ بولا، مثبت اور منفی دونوں رجحانات 4-6 گنا تیز ہو جاتے ہیں۔ میں نے پوچھا یہ ولایت کیا چیز ہے؟ کہنے لگا غفور صاحب نے ایک مرتبہ بتایا تھا مجھے، انہوں نے تصویر کھینچی تھی۔ کہنے لگے جب ولایت ملتی ہے تو کچھ اس قسم کا منظر ہوتا ہے کہ سمندر کا کنارہ ہوتا ہے، سامنے تھا سمندر ہوتا ہے، طوفان زدہ سمندر جو بے کنار ہوتا ہے۔ ولی کو ایک ٹوٹا ہوا چپو اور پھوٹی ہوئی کشتی دے دیتے ہیں اور کہتے ہیں میاں اب تیری ہمت ہے، اس روحانی سمندر میں جتنی دور جا سکتا ہے چلا جا۔ یہ تو بڑی بے بسی اور بے چارگی کی بات ہے۔ میں نے کہا، اس نے سر اسبات میں ہلا دیا۔ لوگ سمجھتے ہیں ولایت بہت اعزاز ہے۔ ہاں، وہ بولا، بڑا اعزاز ہے، ساتھ ہی بہت بڑی بے بسی بے چارگی ہے، دونوں پہلو ہیں۔ لوگ صرف ایک پہلو دیکھتے ہیں۔ شہاب جی مجھ سے ایک وعدہ کریں۔ میں نے کہا کیا؟ وہ بولا مجھے اس کشک سے بچا لیں۔ کیا مطلب؟ وہ بولا مجھے ڈر ہے کہ بھائی جان یا کوئی اور مجھے بابا مجھے اللہ کی راہ پر نہ ڈال دے، مجھے وردی نہ پہنا دے،
देखने में एक भोदा और कमज़ोर आदमी, आराम तलब, मेहनत या मशक्क़त का अहल नहीं। मेरी क़ुव्वत इरादी बहुत कमज़ोर, मुझ में हौसला नहीं, सब्र नहीं, बर्दाश्त करने की हिम्मत नहीं। मैं एक आम बंदे की हैसियत से जीना चाहता हूँ। मैंने कहा, मैं डरता हूँ अगर भाईजान या किसी और ने मुझे सिपाही की वर्दी पहना दी तो मैं मारा जाऊंगा। आप जानते हैं, मैं एक जज्बाती आदमी हूँ, मैं सालक नहीं बन सकता। मुझ में तवाज़न का फुकदान है, मेरी तबीयत में मजज़ूबियत का अंसर हावी है। मैं अक्लो खिर्द खो दूंगा, अपना होश नहीं रहेगा। वो मेरी बात सुनकर खामोश हो गया, फिर बोला, लोग तुझे एजाज़ हासिल करने की ख्वाहिश करते हैं। शायद मैं भी करता, अगर आपसे न मिलता तो शायद करता, लेकिन मैंने तस्वीर का दूसरा रुख देख लिया। मुझ में इतना हौसला नहीं है। मेरी बात सुनकर वो फिर खामोश हो गया। कहने लगा, आपको सुनकर हैरत होगी कि मैं भी आपका हम ख्याल हूँ। एक आम मुसलमान अल्लाह का बंदा बनकर जीने से बेहतर कोई सूरत नहीं, कोई मर्तबा नहीं। बेशक आप एक मुसलमान हैं, मैंने कहा, लेकिन आप आम बंदा नहीं हैं। जवाब में इसने कुछ कहना चाहा, लेकिन मैंने इसे चुप करा दी।